अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बंगालिया में एक मोहब्बत का अमल दे रही है आपको। बहुत ही पावरफुल अमल है ये, सिफली अमल है, शैतानी अमल है, बहुत ज़बरदस्त अमल है ये। इसका तरीक़ाकार मैं आपको पूरा में समझा देती है, आप ध्यान से सुन लो ताकि आपको बार बार सवाल करने का ज़रूरत ना पड़े। एक तो ये कि इस अमल को कभी भी कर सकती है, कोई पाबंदी नहीं है, ठीक है। और दूसरा ये कि रिजाल गैब का चक्कर भी नहीं है। तरकीब इसका ये है कि एक सफ़ेद कागज़ ले लो, वाइट कागज़, दोनों तरफ से, यानी कि उसके ऊपर कोई लाइन वगैरह ना पड़ी हो। वाइट कागज़ लेने के बाद आपको इस तिलिस्म को जो मैं आपको दे रही है, इसको आपको उस पर बनाना है, काला पेन से बनाना है और ईस्ट की तरफ मुंह करके आप इसको बना लेना। और बेहतर ये है कि आप इसको मरीख या ज़हल का साथ में बनाओ, किसी भी दिन बना लो, मरीख या ज़हल का साथ में बना लेना, ठीक है। और अगर आप मोहब्बत का साथ का ख्याल रखेगी, मोहब्बत का साथ जो होती है वो ज़हरा और मुश्तरी होती है, ठीक है। अगर आप उस साथ के अंदर बनाएगा तो बहुत अच्छा बात है, वरना आप किसी भी साथ में बना सकती है। जो बहुत सारे लोग मुझसे बोलती है कि ऐसा अमल चाहिए जो कि कभी भी बना सके। तो साथ मालूम करने का तरीकाकार मैं अमलियात का पार्ट 9 वीडियो डाली थी, उसके अंदर मौजूद है साथ मालूम करने का तरीका। वहाँ पे आप उसमें एक ऐप बताइए मैं चौगाड़िया कैलकुलेटर के नाम से, तो उसको आप डाउनलोड कर लो। उसके अंदर सारा साथ आ रहा होगा, किस दिन कौन सा साथ किस वक्त है, ठीक है। तो आप इसको अगर आप मोहब्बत का साथ में बनाए यानी कि ज़हरा या मुश्तरी में तो अच्छा बात है, और मोहब्बत का दिन में ही बनाए यानी कि जुमेरात या जुम्मा का दिन तो और अच्छा बात है। ईस्ट की तरफ मुँह करके आप बिल्कुल इसी तरीके से बना लेना जिस तरीके से मैं इसको बनाइए। बनाने के बाद काला पेन से बनानी है, ठीक है। काला पेन या मार्कर जो भी आपके पास हो उससे बना लेना और ईस्ट की तरफ मुँह करके बनाना। और नीचे जो इसके पैर जैसा आपको दिख रही ना, इसके नीचे आपको नाम लिखना है, अपना महबूब का नाम और आपका नाम, यानी कि फला बिन फला या फला बिनते फला जो भी है, या शौहर के लिए या बीवी के लिए, आप जिसके लिए भी आप कर रहा हो, ठीक है। नीचे पहले आप अपना शौहर का या अपना बीवी का जो भी है उसका नाम लिखो। उसके बाद मर्द है तो बिन और औरत है तो बिनते, और अगर महबूब के लिए कर रही है तो भी इसी तरीके से होगी, ठीक है। मर्द के लिए बिन, औरत के लिए बिनते, और उसके बाद माँ का नाम। और अगर माँ का नाम नहीं मालूम आपको तो फिर आप हवा लिखना, हवा लिखी जाएगी, ठीक है। लिखने के बाद मैं आपको ये मंत्र दे रही है, इस मंत्र को आपको पढ़ करके इसके ऊपर दम करना होगी, ठीक है। जो मंत्र पढ़ने की है वो ये है, या शैतान या इब्लीस, अजीब या औलाद इब्लीस, या शैतान या इब्लीस, अजीब या औलाद इब्लीस, यही मंत्र है, ठीक है। जिस तरीके से मैं पढ़ी है इस तरीके से पढ़नी है आपको, यानी कि मैं अभी जो पढ़ी है ये 2 बार ही पढ़ी है, इसको 2 बार काउंट की जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको मंत्र पढ़नी है 1100 मरतबा, 1100 मरतबा, 1100 मरतबा आपको मंत्र पढ़नी है। और मंत्र पढ़ के आखिर में 3 बार आपको नाम भी लेनी है, अपना मतलब बोलनी है, यानी कि फला बिन फला मोहब्बत करे फला बिनते फला से, या फला बिनते फला मोहब्बत करे फला बिनते फला से, या शादी के लिए तो फिर शादी करे, मोहब्बत करे, या जिसके लिए भी आप करना चाह रही है, जो आपका मकसद है, आप उसके लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकती है। और इसी अमल को अगर 2 लोगों के दरमियान आपको लड़ाई करवानी है, तलाक करवानी है, मंगनी तोड़नी है, तो उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकती है आप। नीचे उसी तरीके से मकसद आ जाएगी, 1100 मरतबा आपको मंत्र पढ़नी होगी। 1100 मरतबा मंत्र पढ़ने के बाद आखिर में आपको 3 बार अपना मकसद बोलनी है नाम के साथ, जो भी मकसद है, मोहब्बत करे या नफरत करे या तलाक दे, जो भी है, 3 बार बोलनी है। फिर 3 बार बोलने के बाद आपको नक्श के ऊपर दम भी करनी है, यानी कि 3 बार फूंक मार देना इस नक्श के ऊपर, ठीक है। ये अमल आपका ख़त्म हो गई। तलाक के लिए अगर आप या लड़ाई झगड़ा के लिए आप करेगी तो भाई नीचे जो है मकसद उसी तरीके से लिखी जाएगी जिस तरीके से मैं बताइए। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रहे कि अगर आप चाहती है कि पहले किसी को अलग करें और उसके बाद आप उसको अपना फेवर में करें, तो फिर 2 अलग अलग नक्श बनेगी, ठीक है। यानी कि एक तलाक का या लड़ाई झगड़े का या मंगनी तोड़ने का पहले एक अलग बनेगी, और फिर आपसे मोहब्बत करने का उसका एक अलग बनेगी। एक ही वक्त में आप एक साथ दोनों बना सकती है। तरीकाकार क्या होती है कि जब आप अमल शुरू करती है, जैसे मैं 7 का टाइम बताइए, तो जब आप अमल शुरू करती है तो आप उस टाइम को पकड़ के रखो जिस टाइम पे शुरू करना है, यानी कि शुरू करने का पाबंदी है, ख़त्म चाहे वो रात को, उससे कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। ये चीज़ अक्सर लोग मुझसे इस तरीके का सवाल करती है कि टाइम ओवर हो गई,
تو ٹائم اوور ہو گئی، اگر بناتے بناتے عمل کرتے کرتے ٹائم اوور ہو گئی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو عمل اپنا ٹائم پہ شروع کرنی، اس چیز کا آپ کو خیال رکھنی ہے۔ اور دوسری چیز یہ کہ جس وقت آپ نقش بنائے گی، منتر بھی آپ کو اسی وقت پڑھ کے اس کے اوپر دم کرنا ہوگی، ٹھیک ہے، تو اس چیز کا بھی آپ خیال رکھنا۔ اور جس جگہ پہ آپ عمل کر رہی ہے وہاں پہ کوشش کرنا کہ کوئی دوسرا نہ ہو، اور اگر دوسرا کوئی ہے بھی تو پھر آپ کو اس سے بات نہیں کرنی تاکہ وہ آپ کے کام میں خلل نہ ڈالے۔ دھیان بھٹک جاتی ہے نا تو پھر عمل میں ناکامی کا چانسز زیادہ ہو جاتی ہے۔ یہ بہت پاورفل عمل میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ جب آپ کا یہ طریقہ کار سارا پورا ہو جائے، جیسے نہ کچھ بھی بنا لیا آپ اور اس کے اوپر آپ نے دم بھی کر دی نیچے نام وغیرہ لکھنے کے بعد، اچھا اس کا جو چال کا آپ مجھ سے پوچھے گی، تو اس کا چال ویسے کوئی خاص چال نہیں ہے، ڈائریکٹ آپ اوپر سے اس کو بنانا شروع کر دینا، ٹھیک ہے، اس کا کھوپڑی کی طرف سے اوپر سے آپ اس کو بنانا شروع کر دینا، اور بناتے ہوئے نیچے کی طرف پیروں کی طرف آ جانا، اور آخر میں نیچے نام لکھ کر کے منتر پڑھنا، اور منتر پڑھ کر کے آپ اس کے اوپر 3 بار پھونک مار دینا، 3 بار مقصد بولنا، منتر 1100 مرتبہ پڑھنے کے بعد 3 بار مقصد بولنے کی، اس کے بعد آپ کو 3 بار پھونک مار دیں گے، ٹھیک ہے، 3 بار پھونک مارنے کے بعد آپ اس کو لپیٹ لو، کسی پلاسٹک وغیرہ میں لپیٹ لو، لپیٹنے کے بعد اس کے اوپر ٹیپ وغیرہ اچھی طریقے سے لگا دو تاکہ یہ پانی وغیرہ سے خراب نہ ہو، ٹھیک ہے، اس کا بعد آپ اس کو کسی کالا کپڑا میں لپیٹ دو، بلیک کلر کے کپڑا میں، کالا کپڑا میں لپیٹنے کے بعد آپ کو اسے قبرستان میں دفن کرنا ہوگی، کسی بھی کوئی قبر مل جائے، کوئی غیر مسلم کا قبر ہو، کرسچن کا ہو، ہندو کا ہو، اس کے اندر دفنا دو، اگر نہیں ہو تو پھر کسی مسلم کے قبر میں بھی آپ اس کو دفنا سکتی ہے، اور قبر کو اوپر سے تھوڑا سا کھودنا، یعنی کہ جیسے میں پیچھے ویڈیو میں بتائی 4-6 انچ کھودنا، کھودنے کے بعد یہ جو تعویذ آپ بنائیے اس کو اس کے اندر رکھ کر کے اوپر سے آپ اس پہ پتھر رکھ کر کے اوپر سے آپ اس پہ مٹی ڈال دینا قبر میں واپس، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا عمل ختم ہو گئی، اور واپس پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا، سیدھا اپنا گھر پہ آ جانا، یعنی کہ قبرستان سے نکلنے تک آپ کو پیچھے مڑ کر کے نہیں دیکھنا۔ اور قبرستان میں دفن کرنے کا ٹائم کا کوئی پابندی نہیں ہے، آپ جس دن بنائیے اس دن بھی کر سکتی ہے، اس کے دوسرے دن بھی دفنا سکتی ہے، اس کے بعد بھی دفنا سکتی ہے، لیکن یہ نہیں ہو کہ آپ رکھ کر کے اسے چھوڑی ہوئی 15 دن، ایسا بھی نہیں کرنا، ٹھیک ہے، جب نام لکھ دی، منتر پڑھ دی تو کوشش کرو جتنا جلدی ہو سکے 2-3 دن کے اندر میکسیمم آپ اس کام کو تمام کرو۔ عورت قبرستان نہیں جا سکتی تو عورت یہ کر سکتی ہے کہ کسی مرد سے اس کو وہاں قبرستان میں دفن کروا سکتی ہے، لیکن اس بات کا دھیان رکھے کہ یہ راز ہر کسی کو نہ بتائے، اور جس کو وہ دے رہی ہے دفن کرنے کی وہ دفن کر کے آئے، کہیں آپ کو آ کر کے ٹوپی نہ کرا دے کہ میں آپ دفنا دیے ادھر، اس طریقے سے بھی اکثر ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کو آپ خیال رکھو۔ باقی مرد بھی کر سکتی ہے، عورت بھی کر سکتی ہے، مسلم بھی کر سکتی ہے، غیر مسلم بھی کر سکتی ہے، جو اس عمل کو کرنا چاہتی ہے کر سکتی ہے، آپ سب کو عمل کرنے کا اجازت ہے۔ ویڈیو کو لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو۔ السلام علیکم۔